राधा स्वामी। सबसे पहले सभी सत्संगी भाई बहनों को लोहड़ी की शुभकामनाएं, लख लख बधाइयाँ। लख लख बधाइयाँ पंजाबी में इसलिए बोला कि इस त्योहार को ज़्यादा पंजाब में मनाया जाता है। साथ ही साथ कल संक्रांति की भी, क्योंकि ये कौन माघ महीना है। माघ महीने के अंतिम दिन से एक दिन पहले तो लोहड़ी का त्योहार मनाया जाता है और अंतिम दिन को मकर संक्रांति। पुरानी कहानी भी है इसके पीछे। कहते हैं राजा अकबर के समय में एक दुल्ला भट्टी नाम से, अब भी उनको पंजाब में जब ये गीत गाते हैं, छोटे बच्चे घर घर में जाते हैं और वो दरवाजे के सामने जाके लोहड़ी मांगते हैं, तो जो घर के मालिक या घर का कोई भी आदमी होता है वो उनको रेवड़ी, मूंगफली या किसी न किसी रूप में उनको कोई चीज देते हैं। तो वो उसको एक गीत के रूप में गाते हैं, नाचते कूदते भी ऐसे ही गाते हैं। तो दुल्ला भट्टी नाम का एक लुटेरा था। लुटेरा भी अजीब किस्म का था। वो अमीर आदमियों से लूटता था और गरीब आदमियों में बांटता था। किसी गरीब को परेशान नहीं करता था, गरीबों की मदद करता था, लेकिन जो अमीर होते थे उनसे वो जरूर लेता था, लूट लेता था। तो उसी टाइम में, उसके जमाने में एक ऐसी बात हुई कि कोई एक नवाब कहो या बड़ा हाकिम कहो, उसकी एक गरीब ब्राह्मण की लड़की थी, उन पर बुरी दृष्टि उसने डाली। जबकि उन लड़कियों का उस गरीब ब्राह्मण ने रिश्ता किया हुआ था, पहले से तय था, लेकिन गरीबी के कारण उन लड़कियों की वो शादी नहीं कर पाया। जब उनकी शादी करने के लिए उसके पास कुछ धन का प्रबंध नहीं था खर्चा करने के लिए, तो इस कारण से उन लड़कियों की शादी समय पर नहीं हुई। और उसी वक्त में उस हाकिम ने उन लड़कियों पर बुरी दृष्टि क्या डाली कि उसने ये बना लिया कि मैं उन लड़कियों को अपने घर ले आऊंगा, उठा के ले आऊंगा। ऐसा होता था उस जमाने में। तो क्या हुआ, कोई दूसरा एक उनके आस पड़ोस का आदमी था, उसका आदमी उस नवाब के पास या हाकिम के पास उसके नौकरी चाकरी में काम करता था उसके घर में। उसको उसका पता लग गया कि आज शाम को ये करने वाला है कि उसकी लड़कियों को वो लेके आएगा, उठा लेगा। लड़कियों के नाम थे सुंदरी और मुंदरी, उनके गीतों में आते हैं ये। तो उसने, वो बड़ा चिंतित हुआ, उसने उसके भाई से जाके बता दिया और उसके भाई ने जाके ब्राह्मण से कह दिया कि आज या कल में ऐसा हो सकता है कि आपकी लड़कियों को वो हाकिम ले जाए, वो सैनिक लेके आएगा और इनको वो बलपूर्वक यहाँ से ले जाएगा। गरीब ब्राह्मण था, कोई बेचारे का जोर नहीं चलता था, बड़ा उसको दुख हुआ। लेकिन उसी वक्त में उसने कहा कि अब मैं क्या करूं। कहने लगे बचने का एक उपाय है कि क्या बोला, एक ऐसा बहादुर आदमी है जो इस उलझन से निकाल सकता है आपको। बोले कि वो कौन? बोला कि उसका नाम दुल्ला भट्टी है, वो डाकू है, गरीबों की मदद करता है। कहने लगा मुझे उसके पास लेके चलो। बोले हाँ चलो, मैं आपको पास लेके चलता हूं और वो अवश्य मदद करेगा। लेके गया, जंगल में जाके देखा, आवाज लगाई
وہ جنگل سے نکل کے آیا، بولا بولو کیا بات ہے؟ بولا کہ ہم مصیبت میں ہیں، اور ہماری مصیبت یہ ہے کہ میری 2 جوان لڑکیاں ہیں، شادی لائق تھی، رشتہ ان کا طے کیا ہوا ہے، لیکن کل کو وہ حاکم میری لڑکیوں کو بل پوروک سینکوں کو لے کے آئے گا، لے جائے گا۔ اب ایسا کچھ آپ کرو، میری مدد کرو کہ میری عزت بچ جائے۔ بولا کہ ایسا کرو، تم جاؤ، میں تمہارے ساتھ 2-4 آدمی بھیجتا ہوں میرے، وہ تمہاری مدد کریں گے، اور جا کے ان سے کہو وہ لڑکے آپ کے ساتھ جائیں گے جس کے یہاں رشتہ طے کیا ہے کہ وہ بارات لے کے آج ہی شام کو آئیں، کل نہیں، وہ آج ہی آ جائیں، اور آج ہی ان لڑکیوں کی شادی کروا دیں گے۔ وہ تو چلے گئے، ایک آدمی کو لے کے دلہا بھٹی ان لوگوں کے پاس میں گیا جن کے گھروں میں شادی ہوئی تھی، نئی نئی شادیاں جن کے ہوئی تھی، ان کے گھر میں جا کے کہنے لگا مٹھائی بچی ہوئی ہے وہ مٹھائی دو۔ جن کے نئے نئے لڑکے ہوئے تھے ان کے گھروں سے بھی بولے کہ آپ نے بھی مٹھائی بانٹی ہوگی، کچھ کیا ہوگا، وہ دو، تاکہ اس کی برات کا کام چلا سکے۔ اس زمانے میں اور کیا تھا، ان گھروں سے مٹھائی وہ اکٹھی کر کے لے کے گیا، اور اسی شام کو ان دونوں لڑکیوں کی جا کے شادی کروا دی۔ یہ وہ دن تھا لوہڑی کا۔ رات کے اندھیرے میں لکڑیاں جلائی، ان کی شادی کے وقت میں وہ مٹھائیاں ان کو کھلائی جو براتی وغیرہ آئے تھے، جو دوسرے لوگوں سے اکٹھی کی تھی، جن کے گھروں میں نئے بچے ہوئے تھے ان کو ان کے یہاں سے آئی تھی۔ اور آخر میں کہنے لگے کہ دینے کے لیے تو لڑکی کو دہیج میں کچھ بھی نہیں ہے۔ دلہا بھٹی کہنے لگا میرے پاس 1 کلو شکر ہے، اور اس نے وہ 1 کلو شکر ان لڑکیوں کے اس میں ڈال دیا، ان کو بھیج دیا۔ تو ایسا نیک انسان تھا جو غریبوں کی سہایتا کرتا تھا، نیک کام ہوا کہ نہیں؟ جس پرکار سے کوئی آدمی کنویں سے پانی نکال کے اور باہر کسی دوسری برتن میں ڈال دے، یا کوئی پانی روکنے کا سروت ہو اس میں پانی ڈال دے، تو اس میں جانور پی لیں گے، پکشی پی لیں گے، انسان پی لیں گے، کتنے لوگوں کے کام آئے گا، لیکن جو گہرائی میں پڑا وہ کیا کام دے گا؟ تو ایسے امیر لوگوں کے پاس جن کے پاس دھن کی کمی نہیں تھی، اور ان کے لیے دھن وہ ایسے ہی پڑا رہتا تو ان سے وہ لے کے آتا تھا، اور غریبوں میں اسی پرکار سے بانٹ کے مدد کرتا تھا۔ ہمیں ایک جیون کو آگے بڑھانے کے لیے، جینے کے لیے کتنا اچھا سندیش دیتے ہیں کہ ہمیں مل بیٹھ کے بانٹنا چاہیے، خوشی منانی چاہیے، منہ میٹھا کروانا چاہیے، تاکہ آپس میں پریم بڑھے۔ اور سردی اس وقت میں اپنے پورے یون پہ ہوتی ہے، تو اس اگنی کو جلا کے سردی کو دور بھگاتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں۔ یہ تو آج کے دن کی وشیش بات تھی، وشیشتا ہے۔